बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम या अली अलैहिस्सलाम मदद। मैं आप तमाम मोमिनीन के साथ जाफरी फैज़ान और आप तमाम मोमिनीन इस टाइम ज़ियारत देख रहे हैं ज़मीन करबला से। मैं बाबुल हवाइज मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के रोज़े के दरवाज़े पे खड़ा हूँ। इस दरवाज़े का नाम है बाब अलकमी और ऊपर लिखी तहरीर अस्सलाम अलैका या साकी ताश करबला। 9 दरवाज़ों में से ये एक दरवाज़ा है और आप में से लाखों हज़ारों मोमिनीन जो हैं इस दरवाज़े से गुज़रे होंगे, कभी इस दरवाज़े से एंट्री भी की होगी मौला अब्बास के हरम की अंदर और जाने के लिए। और इंशाअल्लाह इस साल भी अरबईन पर भी काफ़ी लोगों ने आना है और इंशाअल्लाह ये सारे मनाजिर आप अपनी आंखों से देखेंगे और इंशाअल्लाह हर एक दरवाज़े से गुज़रना होगा। मौला अब्बास आप सबको, इस दुनिया में बसने वाले हर एक मोमिन को अपने रोज़े के 9 दरवाज़ों से गुज़रना नसीब करे। तो ज़ियारत कीजिए, मेरे साथ मिलकर दुआएं कीजिएगा। मौला अब्बास को, मौला हुसैन को, मौला इमाम ज़माना की बारगाह में सलाम पेश कीजिएगा। अपनी जानिब से अपने वालिदैन, बहन भाई, बच्चों की जानिब से पुरसा भी दीजिएगा। ये मनाजिर हैं ज़मीन करबला के और इस टाइम काफ़ी रश होता जा रहा है और क्योंकि अब चंद ही दिन बाकी हैं और यहाँ पर अरबईन की तैयारियाँ भी मुकम्मल की जा चुकी हैं। मैं आपको यहाँ से आगे चलकर मकाम कफ़े अब्बास के भी मनाज़िर दिखाता हूँ। हर एक एतराफ़ की ज़ियारत पर हर एक जगह पर बहुत ज़्यादा रश है और ये रोज़ा मौला अब्बास का दरवाज़ा है। अच्छा, वो लोग जो अरबईन के दिनों में जिनके पास होटल ना हो और वो जो है अगर नजफ़ में होटल हो और वो सिर्फ़ दिन यौम अरबईन के दिन के लिए आए हों और अगर अपना सामान रखना हो तो ये बिल्कुल दरवाज़े के सामने, ये देखें, यहाँ पर बैगेज रखने की जगह है। आप सामान उठा के, क्योंकि इतना रश होता है कि अगर आप सामान उठाकर अपने साथ नहीं चल सकेंगे तो ये इस तरह से मुख्तलिफ़ जगहों पर इस तरह के ये सेंटर बनाए गए हैं और कलेक्शन सेंटर है। यहाँ पर अपने बैग रखवा के इनसे टोकन लेके अपनी सारी ज़ियारत करके जब आपको वापसी जाना हो तो आप यहाँ से अपनी अमानत वापस लेकर जा सकते हैं। तो बहुत सारी सहूलतें हैं जो कि ये हरम की तरफ से मिलती हैं हर एक ज़वार के लिए। यहाँ पर जगह जगह पे ऐसे ही सबीलें हैं। ये देखिए, ये भी आतबा की तरफ से ये पानी की सबील है और फिर ये सामने बाबुल हवाइज मौला अब्बास का रोज़े का बाब कफ़ है। फिर उससे आगे जो है मकाम कफ़े अब्बास है। फिर उससे आगे जो है कफ़े अब्बास से आगे जो दरवाज़ा है वो है बाब किबला। फिर उससे आगे चलेंगे तो बैनुल हरमैन से सीधा मौला इमाम हुसैन। ये रास्ते मेरा मौला हर एक मोमिन को चलना नसीब करे, हर एक मोमिन की ख्वाहिश पूरी हो कि हर एक मोमिन जो है बआसानी इन रस्तों पर चल सके। जो आए हैं ख़ुद को फ़ील कीजिए इन रस्तों पर चलते हुए, ख़ुद को और फील करते हुए कि आप खुद चल रहे हैं और मौला से बातें कर रहे हैं, अपने दिल की हर एक बात कर रहे हैं। मौला अब्बास सबकी सुनते हैं। कई बातें ऐसी होती हैं जो हम नहीं भी कह पाते लेकिन उनको मालूम होती है। तो ये दर है ऐसा सखियों का कि देर सही पर अंधेर नहीं है, सबको हर चीज़ मिलती है इस दर से। तो यहाँ से चलते हुए बाब किबला है आगे, सामने ये शारा अब्बास आ जाती है। दरवाज़ों को याद रखिएगा अरबईन पर आने वाले जितने भी लोग हैं, क्योंकि आप दरवाज़ों के नाम याद रखेंगे तो आपको बहुत आसानी होगी मुख्तलिफ़ एतराफ़ की ज़ियारत पर जाने के लिए, मुख्तलिफ़ ज़ियारत से वापसी पर अपने होटल्स की तरफ जाने में, या क्योंकि अरबईन पे ज़्यादातर लोग जो हैं यहाँ पर घरों में भी रहते हैं तो घरों की तरफ जाने में भी आसानी होती है। क्योंकि होटल तो चलें आसानी से हो जाता है कि आपके पास कार्ड होगा, मिल जाता है। घरों के लिए जो होता है थोड़ा सा मुश्किल होती है क्योंकि गलियों में घूमना पड़ता है और फिर जो है वो आपको जाना पड़ता है। तो ये मकाम कफ़े अब्बास है। अच्छा, ये देखें, ये इसमें सेपरेशन की गई है। अब एक साइड पर क्योंकि रश बहुत ज़्यादा होता है, एक साइड पर ये लेडीज़ और एक साइड पर ये जेंट्स के लिए बनाया गया है। इस तरह से ये सेपरेशन है। करोड़ों का मजमा होता है लेकिन फिर भी इनकी जो इंतज़ामात होते हैं बहुत अच्छे होते हैं यहाँ पर और हर एक मोमिन जो है बआसानी हर एक जगह की ज़ियारत करता है, बहुत सुकून से करता है। और मेरी दुआ है कि हर एक मोमिन ज़ियारत करे, ख़ास तौर पर क्योंकि हर एक मोमिन को पूरा साल इंतज़ार रहता है मुहर्रम अरबईन का। मेरी दुआ है हर एक मोमिन जो है ये 2 महीने मौला के दर की ज़ियारत लाजमी कर सके, हर एक मोमिन बआसानी इन तमाम ज़ियारत पर आ सके। ये 2 महीने
کیونکہ ہر ایک مومن کی خواہش ہوتی ہے کہ مولا بس کسی طریقے سے محرم میں بلا لیں یا اربعین پر بلا لیں کہ ہم پرسہ جو ہے مولا کے در پہ دے سکیں. تو یہ سامنے یہ شاہراہ عباس ہے اور یہ باب قبلہ مولا عباس، اور بالکل سامنے یہ بین الحرمین، اور بین الحرمین سے سامنے بالکل سامنے مولا کریم کربلا امام حسین اسلام کا روضہ مبارک. کربلا چینج ہو چکی، محرم سے لے کر اب تک کافی چیزیں یہاں پر چینج ہوئی ہیں. رستے کے انتظامات، مواقف کے انتظامات اور ہر چیز جو ہے تھوڑی مختلف کی گئی ہے. اربعین کے لیے بہت بڑا سیٹ اپ کرنا پڑتا ہے، جس کی وجہ سے رستوں کا بہت زیادہ ان کو انتظامات کرنے پڑتے ہیں کہ ہر ایک رستہ آسان ہو، کسی بھی قسم کی پرابلمز نہ بنے سواروں کے لیے. گرمی بہت زیادہ ہے. بہت سارے مومنین جو ہیں جو کہیں سے بھی آئیں، یورپ سے، پاکستان سے، ہندوستان سے، اپنا بہت خیال رکھیے گا. پانی آپ کو زیادہ پینا ہے. اپنے ساتھ ORS کے پیکٹ رکھیں. ORS رستے میں بنا کر پیتے رہیں، ڈی ہائیڈریشن نہیں ہو، بلڈ پریشر لو نہ ہو. اس طرح کی جو چیزیں ہوتی ہیں، یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہیں آپ کو آسانی دیں گی اس رستے کو اور مزید آسان بنانے کے لیے. یہ رستہ تاکہ آپ جب واک کریں تو آپ کو بہت زیادہ مطلب کہ ٹائرڈنس وغیرہ فیل نہ ہو. تو جب آپ جو ہیں اچھے سے اپنا خیال رکھیں گے تو آپ کی یہ واک بھی اچھی جائے گی، آپ اپنی عبادت بھی اچھے سے کر سکیں گے. پورا رستہ مجلس، ماتمداری، گریہ کرتے ہوئے مولا حسین تک جو ہے اپنی جو ہے آسانی سے پہنچ سکیں گے. اور اپنے ساتھ جو ہیں حفاظت کے لیے، حفاظتی کیا ہوتی ہے کہ اسی طرح سے کہ گرمی سے بچنے کے لیے ایک رومال ہو، کیپ ہو، اس طرح کی جو چیزیں ہوتی ہیں اپنے ساتھ آپ رکھیں. لیڈیز بھی، جینٹس بھی، جو بھی ہیں، خاص طور پر بچوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے کہ گرمی بہت زیادہ ہوتی ہے. بچے اس میں جو ہیں ٹائرڈ ہو جاتے ہیں، اور اس میں جو ہے آپ کو بچوں کے لیے بہت زیادہ خیال رکھنا ہے کہ ان کی ڈائٹ وغیرہ، ان کا پانی وغیرہ، ہر چیز طرح سے. دعا ہے مولا عباس سے کہ جو آ رہے ہیں مولا سب کو خیر و عافیت سے اس زمین کربلا کا زوار بنائے، اور وہ تمام مومنین جو اس سال نہیں آ رہے کسی نہ کسی وجہ سے، میرا مولا ان سب کا بھی پرسہ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، ان سب کو اگلا سال نصیب کرے. میں دعا کرتا ہوں کہ وہ تمام مومنین جو پریشان ہیں مولا سب کی پریشانیاں دور فرمائے، جو مشکلات میں ان سب کی مشکلات دور فرمائے. جتنے بھی مومنین ہمارے اس دنیا میں جہاں کہیں بھی میرے مولا اپنے نصیب کی دعائیں مانگ رہے ہیں، ان سب کے نصیب اچھے فرمائے. جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد نصیب کرے، جو قرض دار ہیں ان کو غیب سے قرض ادا فرمائے، جو اپنے گھر کی خواہش رکھتے ہیں ان سب کو اپنا اپنا گھر نصیب ہو. جتنے بھی مومنین ہمارے اس دنیا میں جہاں کہیں بھی بیمار حال ہے مولا بیماری کربلا کا صدقہ صحتیابی عطا فرمائے. ایک بار سورہ فاتحہ پڑھ کر اپنے لیے، اپنے ان تمام محرومین کے لیے دعا کر دیجیے گا جو اس دنیا میں نہیں ہے، اپنے تمام شہداء کے لیے اور ان تمام محرومین کے لیے جن کی فاتحہ پڑھنے والا نہیں ہے. میرے والدین کو بھی شامل کیجیے گا. ایک بار سورہ فاتحہ پڑھ کر دعا مانگیے گا کہ میرے مولا ہمارے جتنے بھی محرومین ہیں سب کے درجات بلند عطا فرما، سب کی مغفرت فرما، سب کے گناہ معاف فرما، سب کو بی بی کی چادر کا سایہ نصیب عطا فرما. میرے مولا جو آپ کے در پر آئے ہیں وہ بار بار آ سکے، جو نہیں آئے ان سب کی غائبانہ مدد عطا فرما. آپ باب الحوائج ہیں، شہزادی سکینہ کا واسطہ، ان سب کو بھی زمین کربلا اپنی آنکھوں سے دیکھنا نصیب کر. میرے مولا ہماری تمام مانگی دعاؤں سے پہلے یہ دعا قبول کر کے ہمارے وقت کے آقا مولا امام زمانہ کا جلد سے جلد ظہور فرما. اللہم اجل ولی کل فرج، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد.